अलैकुम नाज़रीन, मैं नाइमा फिर हाजिर हूँ लेके सीरीज़ मजलिस हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की, जिसमें आज हम हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला की एक और करामात का वाक़या पेश करेंगे, आप लोग को सुनाएंगे, जिससे आप लोग का ईमान और ताज़ा हो जाए। तो बने रहिएगा मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाय ज़ैना के साथ। और अभी तक अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो आप तक उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो नाज़रीन चलिए शुरू करते हैं। हुज़ूर बगदाद सरकार बगदाद हुज़ूर कुतुब हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये करामाती वाक़या बहुत दिलचस्प वाक़या है, आखिर तक ज़रूर सुने। आप लोगों से गुजारिश है, ईमान ताज़ा होगा और आप लोगों को ये भी बताएं औलिया अल्लाह से मोहब्बत का क्या फ़ैज़ान और उनकी निस्बत से क्या फ़ायदा मिलता है। हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक जो है धोबी था, वो आपके कपड़े धोया करता था। एक दिन उसको वो फौत हो गया, मतलब उसका इंतकाल हो गया, तो उसे दफनाया गया, कब्र में नहलाया गया, कफन वफन पहना के दफनाया गया। ऐसे तदफीन होती है, उसकी तदफीन की गई। एक दिन एक शख्स ने जो है उसको ख्वाब में देखा और पूछा कि ऐ धोबी क्या हाल है तुम्हारा। तो उस धोबी ने कहा कि तुम्हारा, उसने पूछा, ख्वाब में पूछा उस शख्स ने जिसने ख्वाब देखा, उसने उस ख्वाब में धोबी को देखा। धोबी से कहा कि ऐ धोबी क्या हाल बना, तुम्हारा कब्र में क्या हुआ। तो वो कहने लगा कुछ नहीं, बस फरिश्ते आए थे, वो पूछ रहे थे जो पूछते हैं दीन, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा रब कौन है। मैंने कह दिया कि जो है कि मैं गौस पाक का जो हूँ धोबी हूँ। फिर पूछा तुम्हारा दीन क्या, मैंने कह दिया कि मैं गौस पाक का धोबी हूँ। और मैं सारे सवालों का यही कहता था कि उस धोबी ने ख्वाब में जो है उस आदमी से कहा कि मैं तो यही कहता रहा कि मैं गौस पाक का धोबी हूँ, मैं गौस पाक का धोबी हूँ। तो फरिश्ते कहने लगे अरे आशिक कैसा तू दीवाना है, अरे आशिक तू कैसा दीवाना है गौस पाक का, कि मैं पूछ रहा हूँ अल्लाह का, तू गौस पाक कह रहा है। इतने में जो है हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह खुद तशरीफ़ लेके आए उसकी कब्र में, और आप तशरीफ़ लेकर आए और फरिश्तों से आपने पूछा क्यों तंग करते हो मेरे मुरीद को, मेरे धोबी को, क्यों तंग करते हो मेरे चाहने वाले को। तो फरिश्ते कहने लगे हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह से कि हुज़ूर मैं अल्लाह का पता मांग रहा हूँ, ये आपका नाम ले रहा है। तो हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि ऐ फरिश्तों, जो अब्दुल कादिर के दरवाज़े से जो भी निकल जाता है वो अल्लाह अल्लाह करने लगता है, ये तो मेरा धोबी है, इतनी सारी ज़िंदगी मेरे कपड़े धोए। तो फरिश्तों ने कहा हुज़ूर आप जाने और आपका खुदा जाने। सुभान अल्लाह। तो राहत मिल गई उनकी नकीर के जो है फरिश्ते आते हैं उनके सवालात से। सुभान अल्लाह। तो ये वाक़या हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला का एक और वाक़या है। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला का एक और वाक़या है कि एक जो है आप जो है एक दरिया दजला है वहाँ पे बगदाद शरीफ में, वहाँ से गुज़र रहे थे। तो आपने देखा एक आदमी जो है बहुत रो रहा है। तो आप, क्योंकि आपके दिल में बहुत ज़्यादा रहम था, तो आपने उससे जाके पूछा कि ये आदमी तो क्यों रो रहा है। तो उसने कहा कि हुज़ूर मैं बहुत गरीब आदमी हूँ और मैंने मल्ला से कहा था कि मुझे उधार पे जो है सफ़र करा दे दरिया का, मुझे दरिया के उस पार बहुत ज़रूरी काम है, मुझे करा दे। लेकिन क्योंकि मैं गरीब हूँ इसलिए मैं रुस्वा हो गया। अगर अमीर होता तो मैं रुस्वा नहीं होता, मेरे पास पैसे नहीं थे, लेकिन वो करा नहीं रहा। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला इतना सुनते ही अपने घर दौड़े गए, और वहाँ जब आप गए तो वहाँ से आप अपना दीनार लेके आए और उस मल्ला को दिया और कहा कि जो भी गरीब आदमी हो उसको तुम ये दीनार लो और उसको सफ़र कराओ। और ये अब्दुल कादिर अपना नाम मुबारक लिया और कहा कि उसके किराए पे जो है ये पैसा मैं दे रहा हूँ, मेरे पैसों से उसको सफ़र करा दो, किसी भी गरीब आदमी को तुम जो है मेरे पैसे से सफ़र करा दो। सुभान अल्लाह। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला की कितनी सखावत। आप सखी भी थे, आप बहुत ज़्यादा जलाली भी बुजुर्ग हैं, और आपका मर्तबा अल्लाह पाक ने इतना ऊंचा और आला किया है कि तमाम औलिया कराम की गर्दन मुबारक पे आपका कदम मुबारक है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला की शान बहुत ही आला है। नाज़रीन कराम, अल्लाह पाक ने औलिया कराम को इसीलिए दुनिया में भेजा कि वो हम जैसे गुनहगारों की रहनुमाई करें और अल्लाह का फजलो करम जो है हम लोगों के ऊपर नाजिल करें और हम लोगों को राह हक पे बुलाएं और राह हक की तरफ ले जाएं। सुभान अल्लाह। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाज़रीन कराम
ان کی شان اور ان کا مرتبہ اللہ پاک نے بہت ہی اعلیٰ اور اونچا رکھا ہے. تمام اولیاء کے گردن پر ان کا قدم مبارک ہے. اور حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شان وہ ہے، ان کی کرامات وہ ہے کہ تمام اولیاء ان کے طلبے سے اپنی آنکھیں ملتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ان کا شان عظمت اللہ پاک نے اتنی رکھی کہ ہم لوگوں کی زبان بھی قاصر ہے کہ ہم لوگ ان کا بیان بھی نہیں کر سکتے، ان کی شان کا بیان بھی. یہ تو اللہ پاک کا کرم ہے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے کہ اللہ پاک نے ہم لوگوں کے دلوں میں جو روشن کی ہے شمع اولیاء کے عشق کی، اللہ پاک اور زیادہ اس کو روشن کر دے، جس سے ہم لوگ اپنے جو ہے ان سے فیضیاب حاصل کر سکیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ اس نے شرف بخشا ہے آپ لوگ کو سننے کا بھی اور مجھے کہنے کا بھی. اور نہ میری زبان اتنی قاصر ہے کہ میں ان کا اس وقت جتنا مرتبہ اس طرح ان کی شان بیان کر سکوں، لیکن اللہ پاک کا تب بھی شکر ہے کہ لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اپنے اولیاء کرام اور پیران پیر دستگیر روشن ضمیر جن کا مقام اللہ نے ان کو اتنا مقام اعلیٰ دیا ہے، ان کا ذکر کرنے کی شرف حاصل ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ کیا مرتبہ ہے غوث سے بالا تیرا، واہ کیا مرتبہ ہے غوث سے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. پیران پیر کی وہ کراماتیں ہیں کہ جسے سن کے ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور دل میں عشق اولیاء اور بڑھ جاتا ہے. لیکن ناظرین ساتھی عشق اولیاء کے ساتھ بھی جو انہوں نے درس دیے ہیں وہ بھی ہمیں اپنی زندگی میں اپنانا چاہیے اور اللہ پاک سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک توفیق دے اور ہدایت دے کہ وہ ہم لوگ عمل میں بھی لے کے آئیں اور اولیاء کا عشق جو ہے اپنی نسلوں میں بھی. جب ناظرین کرام ایک دھوبی جو ان کا دھوبی تھا، ان کی ساری زندگی ان کے کپڑے دھوئے مبارک جو ہے کپڑوں کو ان کے حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کے دھوئے، اور وہ دھوبی کا اللہ پاک کے کرم سے اللہ پاک نے ان کے وسیلے سے اتنی راحت دی. تو ہم لوگ جو 11ویں شریف پڑھتے ہیں اور ان کا فاتحہ کرتے ہیں ان کے نام کے، اور جو ہے اپنا جو ہے ہم لوگ جو ہے ان سے محبت کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک ان کے وسیلے سے ہم لوگ کی دنیا اور آخرت بھی بدلے گا، جو ہے ان کا جو ہے آخرت بھی ہم ان کے وسیلے سے ہم لوگ کی بدل دے گا اور بہتر کر دے گا بے شک. اور ہم لوگ اولیاء سے اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اولیاء کرام کی محبت ہمارے دلوں میں ہو. اپنے بچوں کو بھی واقعات سناتے رہیں کہ ان کے دلوں میں بھی پیدا ہو. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو چھوٹے بچوں کا ذہن جو ہے جو بچپن کی بات ہوتی ہے وہ بالکل ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، ان کو یاد رہتی ہے بڑے پن تک. تو بچوں کو ضرور واقعات سنائیں، ٹی وی اور گیم کھلانے کے بجائے ان کو واقعات سنائیں کہ ان کے ذہن نشین ہو، تو آگے چل کے وہ بھی اولیاء کرام سے محبت کریں گے تو آپ کو ہی فائدہ ہوگا. سبحان اللہ. تو ناظرین کرام یہ واقعہ میں نے آپ لوگوں کو سنایا، اور حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی میں آپ کو ایک فرمان بھی بتاؤں گی. اس سے پہلے آج جو ہے تو ناظرین حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ 11ویں شریف کا مہینہ چل رہا ہے ان کے، اور اس میں ان کی 11ویں شریف کا فاتحہ ہوتا ہے 11ویں تاریخ کو، اس مہینے کی تاریخ کو، اور آج 11ویں شب ہے. کہتی ہوں جو وظیفہ ہے جسے آپ سال بھر تک تمام بلاؤں اور سے ان بلاؤں سے اور بیماریوں سے شفا یابی کا پورے سال بھر تک کا ہے، تو یہ وظیفہ ضرور کریں. غوث پاک کے چاہنے والے 11 کھجور لے لیں اور اس پہ رات میں اس شب کی جو آج شب پڑے گی تو اس میں جو ہے 11 کھجور لے لیں اور اس پہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کے 11 نام مبارک جو ہیں ان کو پڑھ کے اس پہ دم کر کے اور اول آخر درود شریف پڑھ کے جو ہے آپ جو ہیں اسے کھا لیں تو سارا سال حفاظت میں رہیں گے. ناظرین میں لاسٹ میں کر لیجیے گا اسکرین شاٹ کو اور وہ پڑھ لیجیے گا. حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فرمان ہے، فرمان عالی شان ہے کہ آپ نے فرمایا اولیاء سے محبت. حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا ہے کہ اولیاء کرام سے، تمام اولیاء کرام سے محبت اختیار کرو، کیونکہ ان کی وہ شان ہوتی ہے کہ اگر کسی پہ نگاہ کرم کر دیتے ہیں، کسی پہ ان کی نگاہ پڑ جاتی ہے تو وہ جو ہے اس کو جو ہے زندگی عطا کر دیتے ہیں، اس کی زندگی حیات بہت ہی مبارک ہو جاتی ہے. استاد رحمۃ اللہ علیہ نے آگے فرمایا کہ چاہے وہ شخص کوئی بھی کسی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو، اگر اس پہ اولیاء کرام کی نظر پڑ گئی تو اس کو زندگی عطا کر دی جاتی. سبحان اللہ. زندگی عطا کرنے سے مراد کیا ہے؟ مراد یہ ہے کہ اس کی بہتری ہو جاتی ہے، وہ اس کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، وہ دین کے کام عمل کریں تو اچھے عمل کریں جس سے اس کی اور اس کے آنے والی نسلوں اور اس کی دنیاوی زندگی آخرت کی زندگی کا بیڑا پار ہو جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پاک سے یہی دعا ہے کہ ہم لوگوں کو بھی حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اولیاء کرام کی جو ہے محبت عطا فرمائے اور ہم لوگوں کو بھی ان کی نسبت سے فیضیاب کرے اور
बरकत अता फरमाए हम लोग के घरों में भी। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि हम लोगों की सारी परेशानियाँ हुज़ूर गौस आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह के सदक़े में दूर हो, हम लोग को नमाजी 5 वक्त नमाजी और जो है रोज़ा रसूल की ज़ियारत हुज़ूर गौस आज़म रहमतुल्लाह ताला की ज़ियारत के रोज़े की ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आमीन। और सारी इजाज़ मुरादें पूरी आमीन। तो नाज़रीन करम, ये वाक़या बहुत दिलचस्प वाक़या था तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इस सीरीज़ के लास्ट और नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और दुआ में याद रखिएगा। और 11वीं शरीफ की गौसिल वरा की 11वीं की बहुत बहुत मुबारकबाद आप सबको। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।